Rabel and I'm from the Management Sciences Department. Wow. So, sir, the current slogan of your manifesto is "Chuno nayi soch ko." But my question is, have you forgotten roti, kapda aur makan? Because मैं नई सोच को तभी चुनूंगी जब मेरी basic necessity रोटी, कपड़ा और मकान पूरी होगी. So please, I would like you to shed some light on it. Thank you. तो I hope I hope कि जहाँ तक रोटी, कपड़ा और मकान का सवाल है, मेरा अवामी मुआशी मुआहदा इस बात की सबूत है कि अभी तक हम रोटी, कपड़ा और मकान को एक बुनियादी फ़लसफ़ा तो समझते हैं, मगर जिस नई सोच की मैं जिक्र कर रहा हूँ वो इसलिए कि अगर हम नई सोच की तरफ नहीं जाते हैं ना, तो आप चाहे रोटी, कपड़ा, मकान आपका मंशूर हो, तब्दीली आपका मंशूर हो, मुल्क को चौथी बार नवाज दो आपका मंशूर हो, वो नई सोच के बगैर आप अपने मंशूर पे अमल नहीं कर सकते. मैंने मैं सियासत में मतलब इलेक्ट हुआ 2018 में. मैं खान साहब के दौर को भी बड़े नज़दीक से देखा हूँ. मैं मियाँ साहब के दौर में या उसकी भाई की हुकूमत में एक हिस्सादार रहा हूँ. उसके टेल एंड पे या बाद में जो डेवलपमेंट्स हुए हैं, मैं आप सब के साथ में वो देखता आ रहा हूँ. और मुझे एक मायूसी महसूस होता है और ज़रूर आप सबको ये मायूसी महसूस हो रहा होगा कि एक किस्म की नफ़रत और तक़सीम की सियासत इस वक्त पाकिस्तान में अरूज पे है. और इस नफ़रत और तक़सीम की सियासत ने हमारे पूरे मुआशरे को तक़सीम किया है. हाइपर पार्टिजनशिप एंड हाइपर पोलराइजेशन इस हद तक पहुँच गई है कि इट इज़ क्रिपल्ड हमारा जो, चाहे वो हमारा जमहूरी निज़ाम हो, चाहे हमारा हुकूमत करने का निज़ाम हो, और हमारा पूरा मुआशरे में जो एक फीवर है, आई कॉल इट ए फीवर, इस फीवर को हमें तोड़ना पड़ेगा. और जब तक ये फीवर को हम नहीं तोड़ते और वही पुरानी सियासत की हम आगे उसी पे अमल दरामद करना है कि मेरा हुकूमत बने तो मैंने अपने मुखालिफ को जेल में डालना हूँ और सब जो मेरे साथ है वो तो अच्छे, जो मेरे साथ नहीं है वो तो गद्दार या जो भी. और अगर इसी तरीके से हमने सियासत करना है, आगे जा भी यही होना है कि जो भी इलेक्शन जीतता है तो वो इस किस्म का सियासत करे और बाकी जो अपोजिशन है वो रुकावट बने हमारा हुकूमत में, हमारे निज़ाम में चलने से. तो मेरा नहीं ख्याल कि ये मुल्क चल सकता है. At the precipice at which we are standing on this moment, if you believe that the economic crisis that Pakistan is facing, that every single citizen of this country is feeling right now, is one of the worst we've experienced in our history. दूसरी तरफ जिस तरीके से मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश किया, it's not as sexy, but climate change का जो खतरात हमें हैं शायद किसी और मुल्क को इतना खतरा हो. तीसरी तरफ जो आपका दहशतगर्दी के और दहशतगर्द जो एक बार फिर सर उठा रहे हैं इतने अरसों बाद, वो भी आप सबको नजर आ रहे हैं. अब हमें एज अ कंट्री हमारा फोकस ये होना चाहिए कि हम इन मसले को कैसे हल करें. और मुझे जिस चीज़ से मायूसी है कि जो हमारे से बहुत अभी एक्सपीरियंस तो ज़रूर होंगे 70+ जो हमारे दूसरे सियासी मुखालिफ हैं, वो वही पुरानी सियासत करना चाह रहे हैं जिससे यही नफ़रत और तक़सीम में इजाफा होगा, इस पार्टिजनशिप और पोलराइजेशन में इजाफा होगा और हमारा हुकूमत से आपके मसाइल हल करने में वो कामयाब नहीं होंगे. यही वजह है कि मैं पाकिस्तान के अवाम से वादा कर रहा हूँ कि मैं अगर हुकूमत में आया, मैं अगर इस मुल्क की जो 8 फरवरी को इलेक्शन है मैं वो जीतता हूँ और वफाकी हुकूमत बनाता हूँ, मेरा कोशिश ये होगा कि मैं ये नफ़रत और तक़सीम की सियासत को हमेशा के लिए दफन करके आगे बढ़े और अपने दौर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो हमारा एक सोच है, जो ना सिर्फ मेरा सोच है, मेरी वालदा के दौर में हमेशा से ये रहा है कि हम ना कोई सियासी कैदी को कैद में रखेंगे, ना हम किसी मीडिया चैनल नुसरत जावेद साहब या कोई और के खिलाफ कोई
پابندیاں ڈالیں گے اس لیے کہ انہوں نے مجھے برا بھلا کہا. اور اسی طریقے سے اس نئی سوچ کے ساتھ میرا امید ہے کہ ہمارے معاشرے میں ہم اس سمت پہ چلیں گے جس سے ہم ترقی کر سکیں گے, جس سے ہم سب مل کے مسائل کے حل نکال سکتے ہیں, جس سے ہم یہ مان لیں کہ سیاست میں سیاسی اختلاف ہوگا, اختلاف رائے ہوگا, مگر اس کا یہ ضروری تو نہیں ہے کہ ہم سیاست کو ذاتی دشمنی میں تبدیل کریں. تو یہ میرا کوشش ہے اور یہی میرا نئی سوچ کی نعرے کے پیچھے جو فلسفہ ہے. آپ یہ نہ سمجھیں کہ میں روٹی کپڑا اور مکان کی جو بنیادی سوچ ہے, جو ہمارا نظریہ ہے, اسی کو ایک صرف بیس بنا کے ہم اپنے منشور میں نے یہ تیار سوال کرتے اس ہیں. لیے میرے دل کو لگا کہ 67-68 میں جب میں ابھی اسٹل آئی واز ان اسکول تو میں خود بھی ان نعرہ لگانے والوں میں سے ہوتا تھا. مانگ رہا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان, اینڈ آئی ایم گلیڈ کہ آپ کے اس نسل کو بھی یاد ہے. اب چونکہ آپ نے اظہار رائے وغیرہ کی, آزادی کی بات کی, اور سوالات جو ہے نا یہ میرا خیال ہے آپ لوگوں کے ساتھ کافی فرینڈلی ہو رہے ہیں. نہیں اس کے بعد تمہاری زین العابدین, یہ ان کا سوال چونکہ آپ نے آزادی رائے کی بات کی ہے تو ان کی ایک بات جو ہے آئی تھنک دیٹ واز امپورٹنٹ, یو مسٹ آسک. Assalamu alaikum, sir. My name is Huma. I'm a student of MHRM. My question is related to your proposed New People's Economy. کیا ہمیں آپ تھوڑی مثال دے کے بھی بتا سکیں گے کہ کیسے نیو پیپلز اکانومی پاکستانیوں کی. آپ تو کچھ اور وہ یعنی مشکل والا سوال کر رہی تھی جس میں نہیں سر وہی والا کوشچن ہے, وہی والا. وہ والا پوچھے نا, فیلڈ والا جس میں آیا تھا نا وہ ذکر. ہاں رائٹ. سو نیو پیپلز اکانومی کیسے پاکستانیوں کی مدد کرے گی بے روزگاری اور بڑھتی ہوئی مہنگائی سے نکلنے میں, اگر آپ ہمیں تھوڑی مثال دیں گے. آپ نے اوریجنل اب ان کو اپنا سوال پوچھنے دیں. This was my question, sir. This was my question. Yeah, this was اچھا, it. لیکن یہ چونکہ اس کو وہ کافی ایکسپلین کر چکے ہیں نا. اچھا زین العابدین, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ سر آپ کی ریپیٹ نہ ہو, کوئی نئے ایشوز آ جائیں. یہ ویسے مجھے انہوں نے تاثر یہ دیا تھا بہت جلدی. Let me try and answer the question very, very quickly. ایک تو جو میں نے ایکسپلین کیا, جو میرا specific proposals voteter.com پہ جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے جو 10 نکات میں سے میں چند نکات کو آپ کو سمجھانا چاہوں گا جس سے میں سمجھتا ہوں کہ ہم عوام کو مدد پہنچا سکتے ہیں. ویسے جو ہمارا ڈیولپمنٹ اسٹریٹجی ہے, ہمارا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا ماڈل کا پروپوزل ہے, ہمارا ریسٹرکچرنگ کا جو پروپوزل ہے, ہمارا اپنا ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر کو 2% آف GDP کو 12% آف GDP تک پہنچانے کا جو وعدہ ہے, اس سے امید ہے کہ ہم نہ صرف اکنامک ایکٹیویٹی پرووائڈ کریں گے مگر روزگار کے مواقع پرووائڈ کریں گے. ساتھ ساتھ جو وہ سبسڈیز جس سے میں نے اشرافیہ سے لے کے ڈائریکٹلی عوام کو پہنچانا ہے, اس میں بینیفیشری انکم سپورٹ پروگرام کی اضافہ کے ساتھ ساتھ خواتین کو بلا سود قرضے دلوانے کے وعدہ ہم نے کیا ہے, جس سے وہ اپنا کاروبار شروع کر سکے, اپنے گھر کا خیال رکھ سکے, اپنی کردار ادا کر سکے معیشت میں. ہم نے اس کو پیپلز پاورٹی ایلیویشن کے نام سے صوبہ سندھ میں شروع کیا ہے, جہاں 1 لاکھ خواتین اس منصوبے سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. جو ہمارا مزدوروں کے لیے پروپوزل ہے کہ ہم جب ڈیوالو کریں گے وہ 17 وزارتیں, ان میں سے EOBI انشاءاللہ تعالی ڈیوالو ہوگا, اور ہم اس کو اب ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں, اڈیپٹ کرنا چاہتے ہیں 2024 کے لیے. اور اس میں ہم نے یہ بے نظیر مزدور کارڈ کا کانسیپٹ اپنایا ہے, جس سے ہم چاہتے ہیں کہ تمام مزدور, چاہے وہ حکومت کے ادارے میں, پرائیویٹ سیکٹر کے ادارے میں, چاہے آپ سیلف امپلائڈ ہو, آپ کسی کے گھر پہ کام کرے, آپ کسی دکان پہ کام کرے, they can all benefit from our labor policy. Register and get a Mazdoor card, contribute, and then at the end of the day receive Social Security and their pension. In the interim, جو facilities ہم صحت کے لیے, علم کے لیے جو سپورٹ لیبر کے لیے دیا جاتا ہے, اس کو ہم
इस एक्सपैंडेड डेफिनेशन ऑफ लेबर को भी यही सपोर्ट दिलवाते और हमारा कोशिश ये हो कि अब इसको यकीनी बनाएं कि मजदूर को मेहनत का सिला मिले और उनका फिक्र सिर्फ ये हो कि मैं मेरा कि मजदूरी करना है, उसके अलावा उनके बच्चों की तालीम हो, उनके बुजुर्गों का सेहत हो, हम उन चीज़ों को कवर करें। इसी तरीके से नौजवानों के लिए, किसानों के लिए, बॉटम ऑफ द पिरामिड के लिए हमने ऐसे इंटरवेंशंस प्रपोज किया है जिससे हम समझते हैं हम बेरोजगारी, गुर्बत और महंगाई का मुकाबला कर सकते हैं या एक किस्म की माली मदद और तहफ़्फ़ुज़ आम शहरी को पहुंचा सकते हैं। अच्छा बिलावल साहब, मैं आपको एक बात से आगाह करना भूल गया हूँ। यहाँ जो आप बच्चे देख रहे हैं ना जी, ये एक लिमिटेड है बिकॉज ऑफ आवर यानी कि प्रोडक्शन लिमिटेशंस। इसकी वजह से ज़ाहिर कैमरा और लाइट्स और ये वो करनी होती हैं। इस वक्त इस तरह के बहुत सारे हॉल्स में यहाँ के स्टूडेंट्स आपको सुन रहे हैं। Oh, really? यहाँ पे जो स्टूडेंट्स हैं इनके बारे में आपको दीगर बात बताऊं, ये कोई नेपोटिज्म नहीं हुआ है। आई कैन अश्योर यू, वरना अदरवाइज आई वुडंट हैव बीन सिटिंग हियर। ये तमाम के तमाम जो बच्चे जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, इन्होंने किसी ना किसी तरह डिस्टिंक्शन हासिल की है। मोस्ट ऑफ देम आर मेडल होल्डर्स, नॉट नकम्मा स्टूडेंट्स लाइक मी। तो